अस्सलाम वालेकुम। मैं न्यूज बास्केट 24 से सलाम गजनफर। हाल ही में 15 अगस्त के मौके पे, यौम आज़ादी के मौके पे फुलवारी शरीफ पटना में एक शेरी नशिस्त मुनक्कद की गई। चूंकि ये शेरी नशिस्त दानिश मरकज के ज़ेर एहतमाम फुलवारी शरीफ पटना बिहार में मुनक्कद की गई, और इसमें सबसे अहम बात तो यह है कि इसमें उर्दू अदब के मारूफ शायर और उर्दू अदब और उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने की जद्दोजहद में लगे शायर और नए तश्कीलात के शायर जनाब कौस सिद्दीकी साहब के ज़ेरे निगरानी में यह मुनक्कद किया गया। ये शेरी नशिस्त यौम आज़ादी के मौके पे मुनक्कद की गई, और इसकी सबसे खूबसूरत और अच्छी बात तो यह है कि इस शेरी नशिस्त में शुहदाए आज़ादी को खराज अक़ीदत पेश किया गया, और इसमें मुकामी तमाम जो शायर हैं, कई ऐसे शायर इसमें शिरकत किया, जिनमें सबसे खुसूसी जो शायर कहा जाए वो नए तरह के शायर, नए अभी वजूद में आए हुए शायर, और चूँकि एक मारूफ शायर नाशाद औरंगाबादी के साहबजादे वसीम अख्तर खान साहब भी मौजूद रहे। हमको सर पे कभी कांधे पे बिठाया होगा, हमको सर पे कभी कांधे पे बिठाया होगा, दूर तक उंगली पकड़ करके चलाया होगा। हमको सर पे कभी कांधे पे बिठाया होगा, दूर तक उंगली पकड़ करके चलाया होगा। जब कदम पहला रखा होगा जमीन पर मैंने, जब कदम पहला रखा होगा जमीन पर मैंने, कभी खुद पे कभी मुझ पे रश्क आया होगा। जब कदम पहला रखा होगा जमीन पर मैंने, कभी खुद पे कभी मुझ पे रश्क आया होगा। मेरी आमद पे मुझे दी होंगी दुआएं कितनी, मेरी आमद पे दी होंगी दुआएं, मुझे दी होंगी दुआएं कितनी, फिर समा घर में सुहाना बनाया होगा। चूँकि कौस सिद्दीकी साहब जो है एक मारूफ शायर हैं, और उनकी कई दिनों से अलालत में हैं, वो बीमार अभी चल रहे हैं, लेकिन उनकी मेज़बानी इस नशिस्त में जनाब खुश्तर सलाम साहब ने उनके कौस सिद्दीकी साहब के कलाम पढ़ करके सामाईन को सुनाया। निकला है घर से ख्वाहिशे दुनिया लिए हुए, निकला है घर से ख्वाहिशे दुनिया लिए हुए, क्या जाने अब के आएगा क्या क्या लिए हुए। सिर्फ उसे चांद कहा मैंने, उफ भी ना किया, सिर्फ उसे चांद कहा, खुद अलग होने लगा जब मेरा हिस्सा मुझसे। राय कराम जो मौजूद रहे इस नशिस्त में, उनमें सबसे पहले तो वसीम अख्तर खान साहब भी मौजूद थे, असगर हुसैन कामिल साहब, मोइन ग्रेडवी, सुहैल फारूकी, असर फरीदी, नस्र आलम नस्र और नियाज फातमी साहब भी मौजूद थे। उनके अलावा कई दिगर शोराए कराम भी मौजूद थे, और सबों ने अपने कलाम से सामाईन को एक खूबसूरत लम्हा दिया। और दिगर शोराए कराम भी मौजूद थे, जिसमें शायर कौस सिद्दीकी साहब की चूँकि अलालत की वजह कर शेर पढ़ने में उनको काफ़ी दिक्कतें होती हैं, तो उनकी मेज़बानी में
وہاں خوشتر سلام صاحب نے قوس صدیقی صاحب کے شعر کو پڑھ کر کے سامعین کو سنایا۔ شکریہ کی رسم کے لیے جناب براق صاحب جو جناب قوس صاحب کے صاحبزادے ہیں، میں ان کو اس 4 مصرے سے آواز دے رہا ہوں کہ کچھ اس ادا سے بکھری ہوئی زلف یار ہے، کچھ اس ادا سے بکھری ہوئی زلف یار ہے، میرے لہو کے رنگ سے سارا نکھار ہے، میرے لہو کے رنگ سے سارا نکھار ہے، براق یہ انتظار کا عالم عجیب ہے، دل کو سکون ہے نہ نظر کو قرار ہے، جناب براق۔ خوشی سے خوشی کی طرف نہیں دیکھا، خوشی سے خوشی کی طرف نہیں دیکھا، تمام عمر گزاری تیری یادوں میں، کبھی پلٹ کر گھڑی کی طرف نہیں دیکھا۔ میرے ابو کہ ہر مہینے میں ایک وقت ہم لوگ مقرر کریں گے، مشورہ کر کے اپنے بھائیوں میں مشورہ کر کے آپ لوگوں کو بتایا جائے گا کون کون اور کس کس ڈیٹ میں یہ کام کیا جائے، کیونکہ آج اس بات کی خوشی ہے کہ میرے ابو اتنا دیر نہیں بیٹھ سکتے تھے، مگر آپ لوگوں کی وجہ کر الحمدللہ وہ اتنا دیر بیٹھے بھی، سنے بھی اور سب کچھ کیا، ان کو دل جوئی اور ان کو جب تک صحت تندرستی اللہ نے دیا ہے تو آپ لوگوں کی مدد چاہیے، ٹائم ٹو ٹائم آتے رہے۔ سامعین نے تمام شعراء کے کلام کو سن کر لطف اندوز ہوئے۔ ان کے علاوہ سامعین میں جناب سرور سلام چونکہ موجودہ دانش مرکز کے ایکٹیو ممبر میں مانے جاتے ہیں، اور چونکہ قوس صدیقی صاحب اس کے بانی ہیں دانش مرکز کے، ان کی علالت کی وجہ کر ان کی میزبانی جو ہے دانش مرکز کو ایکٹیو کرنے میں سرور سلام صاحب کا بہت بڑا رول رہا ہے، اور انہوں نے ہی اس نشست کو منعقد کیا دانش مرکز کے زیر اہتمام۔ اردو ادب جو کہ ہماری نسوں میں ہے، ہمارے جذبات میں ہے، ہمارے روح میں ہے، تو ان میں آفاق احمد صدیقی، خوشتر سلام، صبا احمد موجود رہے۔ آئے دن دانش مرکز جو ہے اردو کو فروغ دینے کے غرض سے، اردو ادب کے فروغ دینے کے غرض سے اس طرح کی نشست منعقد کرتی ہے، اور اس کی خوبصورت بات تو یہ ہے کہ اس دانش مرکز نے جو ابھی سب سے زیادہ فوکس جو کیا ہے کہ نوجوان لوگوں کو اس مرکز سے، اس سنستھا سے جوڑا ہے، اور جوڑ کر کے اردو کو فروغ دینے میں لوگوں کی مدد کر بھی رہے ہیں اور لے بھی رہے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ میں نیوز باسکٹ 24 سے سلام غضنفر، کیمرہ مین پرویز حیات کے ساتھ۔